अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज। मैं हूं आमना खटाना। मैं हूं अरबाब जहांगीर और मैं सना कहवान। बुलेटिन में सबसे पहले आपको दिखाएंगे कौमी सलामती पर बैठक। इलेक्शन फंड कौन देगा? अदालत ने हुक्म दे दिया। आकाश अब तक लापता। महंगाई का तीसरा आशरा। पकौड़े कौन तलेगा? फाइनल ऑपरेशन। और दो हाथ करने की तैयारी। आइन कहता है कि इख्तियार अवाम के मुंतखब नुमाइंदों के जरिए इस्तेमाल होगा। पाकिस्तान के अवाम ताकत का महवर हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का कौमी सलामती कमेटी के खुसूसी इन कैमरा इजलास से खिताब। कहा, आइन पाकिस्तान और पार्लियामेंट अवाम की राय का मजहर हैं। इजलास में फौज, रेंजर्स, पुलिस समेत कानून नाफिज करने वाले इदारों के अफसरों और जवानों को खिराज तहसीन पेश किया गया। इजलास में मजीद क्या हुआ, जानेंगे बोल न्यूज़ के नुमाइंदे फहद चौधरी से। फहद, बताइएगा मजीद क्या कुछ तय पाया इस इजलास में? जी देखिए, आज कौमी सलामती से मुतालिक अहम इन कैमरा इजलास, तवील इजलास जो है स्पीकर राजा परवेज अशरफ की सदारत में हुआ। इस इजलास में आला अस्करी और सिविल क़यादत ने शिरकत की और ब्रीफिंग दी अरकान पार्लियामेंट को, अरकान असम्बली को, जो मुल्क में कौमी सलामती की सूरत हाल है, दहशतगर्दी और अमन अमान की सूरत हाल है। ज़राए के मुताबिक आर्मी चीफ ने अरकान असम्बली से खिताब करते हुए, ब्रीफिंग देते हुए ये कहा कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी पाकिस्तान के अवाम है। आइन पाकिस्तान और पार्लियामेंट अवाम की राय का मजन है। अवाम अपनी राय आइन और पार्लियामेंट जी कहना था, मरकज पाकिस्तान के अवाम है और फहद चौधरी, आपसे मजीद भी जानते रहेंगे। बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। बड़ी अदालत में बड़े केस की समाअत। सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब के इलेक्शन के लिए स्टेट बैंक को 21 अरब के फंड्स जारी करने का हुक्म दे दिया है। 3 रुकनी बेंच ने वाजे किया, अदालती हुक्म पर अमल करना पड़ेगा। इन सेशन समाअत के दौरान अदालत के रूबरू स्टेट बैंक और वजारत खजाना के हुकाम पेश हुए। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने अदालती हुक्म पर अमल दरामद और दुश्वारियों से मुताल्लिक आगाह कर दिया। अटॉर्नी जनरल को पेश किए गए हुकूमती मौक़िफ़ पर सख्त सवालात का सामना भी करना पड़ा। बड़े केस में बड़ा फैसला, पंजाब इलेक्शन के लिए 21 अरब के फंड्स जारी करने का हुक्म। इलेक्शन से मुताल्लिक हुक्म पर अमल करना पड़ेगा, सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने वाजे कर दिया। इलेक्शन फंड्स के इजरा से मुताल्लिक इन चैम्बर समात स्टेट बैंक और वजारत खजाना के हुक्काम 3 रुकनी बेंच के रूबरू पेश। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन और अटॉर्नी जनरल भी पेश हुए। ज़राए के मुताबिक जजेस ने फंड्स जारी ना करने पर इज़ारे बरहमी किया। दौरान समाअत कायम मुकाम गवर्नर स्टेट बैंक के हमरा दीगर आने वाले अफसरान को बाहर भेज दिया। वजारत खजाना के स्पेशल एंड एडिशनल सेक्रेटरी के अलावा दीगर हुक्काम को भी बाहर बिठा दिया गया। अटॉर्नी जनरल, सेक्रेटरी और डीजी लॉ इलेक्शन कमीशन समाअत में मौजूद रहे। अटॉर्नी जनरल को पेश किए गए हुकूमती मौक़िफ़ पर सख्त सवालात का सामना करना पड़ा। ज़राए के मुताबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने अदालती हुक्म पर अमल दरामद से मुतालिक आगाह किया। बताया, फंड्स की अदम फरहमी के बाइस तैयारियां सुस्त रवैये का शिकार हैं। हुकूमत ने कुछ माह कबल 5 अरब रुपए फरहम किए थे। सबसे बड़ा मसला सिक्योरिटी की कमी का है। पंजाब में पुरअमन इंतखाबात फंड्स और सिक्योरिटी की फरहमी से मशरूत हैं। ज़राए के मुताबिक अदालत ने स्टेट बैंक हुक्काम को फौरी फंड्स जारी करने का हुक्म दे दिया। और आइन की सरबलंदी और अदलिया की आज़ादी के लिए वुकला मैदान अमल में निकल आए। मुसलसल चौथे रोज शाहराह दस्तूर पर वुकला ने बड़ी रैली निकाली। वुकला का कहना था कि हुकूमत की जानिब से अदलिया पर हमला कामयाब नहीं होने देंगे। वुकला की रैली में सेनेटर आजम सवाती और अली मोहम्मद खान ने भी शिरकत की। सुप्रीम कोर्ट के बाहर भी वुकला की बहुत बड़ी तादाद अदालत उज़्मा से यकजहती के लिए मौजूद रही। आइन बचाओ मुल्क बचाओ वुकला का नारा बन गया। अदलिये पर हुकूमत के हमले नाकाबिले कबूल। वुकला ने आइन की सरबलंदी का अलम बुलंद कर दिया।
چیف جسٹس کے اختیارات میں کمی حکومت کی مجرمانہ سازش قرار. عدلیہ سے اظہار یکجہتی کے لیے وکلا کی بہت بڑی تعداد نے شاہراہ دستور پر مارچ کیا. ریلی میں ملک بھر سے آئے وکلا شریک تھے. وکلا کی ریلی میں پی ٹی آئی کے سینیٹر اعظم سواتی اور علی محمد خان نے بھی شرکت کی. علی محمد خان کا کہنا تھا کہ یہ لوگ الیکشن سے بچنے کے لیے عدلیہ کو اپنی مذموم سازشوں کا نشانہ بنا رہے ہیں. آئین پاکستان کے لیے پاکستان کے وکلا اس وقت شاہراہ دستور پہ ہیں, آئین پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں. کسی کو یہ اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ سپریم کورٹ پہ آئینی ترامیم کی شکل میں آ کے حملہ آور ہو, اور اس لیے یہ آج کی ریلی ہے. شاہراہ دستور پر وکلا نے چوتھے روز بھی بھرپور احتجاج کیا. وکلا رہنماؤں کا کہنا تھا کہ انہوں نے آئین سے وفاداری کا حلف لیا ہے. چیف جسٹس کے اختیارات میں کمی کی حکومتی سازشوں کا ڈٹ کر مقابلہ کریں گے. سپریم کورٹ کے باہر بھی وکلا کی بہت بڑی تعداد عدالت عظمیٰ سے یکجہتی کے لیے موجود رہی. وکلا کا عزم ہے کہ وہ عدالت پر حملوں کے خلاف ایک بار پھر آہنی دیوار ثابت ہوں گے. ایک جانب حکومت کی ٹال مٹول, دوسری جانب عدالتی فیصلہ. پنجاب میں انتخابات کے لیے فنڈز کے اجرا کا التوا بنا بول کی خصوصی ٹرانسمیشن کا موضوع. آئینی معاملے پر قانونی ماہرین نے رائے دی. اخراجات کے لیے رقم کا اجرا نہ ہونا, آئین کی بالادستی پر سوال اٹھاتے اقدام پر آئینی اور قانونی ماہرین بول کے پلیٹ فارم پر آئے. راجہ عامر عباس نے کہا فنڈز کا اجرا نہ ہونا توہین عدالت ہے. کلیئرلی اماؤنٹس ٹو کہ آپ سپریم کورٹ کے فیصلے کو ریڈیکیول کر رہے ہیں, اور یہ 204 کے تحت کانٹیمپٹ ہے. اور اس سے بڑھ کے اب آج جو اداروں کے سربراہان کو بلایا گیا ہے, اگر انہوں نے یہ رائٹنگ میں دیا ہوا ہے کہ جی ہمیں پرائم منسٹر نے منع کیا ہوا ہے کیونکہ وہ چیف ایگزیکٹو ہیں, تو پھر یہ بڑے سیریس کانسیکوینسز کی طرف بڑھتا ہوا کیس مجھے نظر آ رہا ہے. شعیب شاہین نے حکومت کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا اور نیت پر شک کا اظہار کیا. ایسا فیصلہ کہ جو آئین کے متقاضی ہے, جو آئین تقاضا کرتا ہے کہ آپ فنڈ پرووائڈ کریں فار دی پرپز آف ہولڈنگ الیکشنز, تو پھر وہ آپ کرنے کو تیار نہیں. عدلیہ کو متنازع بنانے کی مہم. سپریم کورٹ نے ججز کے درمیان لڑائی کی قیاس آرائیوں کو مسترد کر دیا. عدالت عظمیٰ نے وضاحتی بیان بھی جاری کر دیا. کہا گیا ججز کے درمیان تخت کلامی یا ہاتھا پائی کی خبریں بالکل غلط ہے, بے بنیاد ہے. سوشل میڈیا پر افواہیں. سپریم کورٹ کی جانب سے وضاحت جاری کر دی گئی ہے. پاکستان تحریک انصاف کی آزاد جموں و کشمیر میں حکومت سازی کے لیے تیاریاں مکمل ہیں. نئے قائد ایوان کا انتخاب کل ہوگا. پی ٹی آئی رہنما اسد عمر نے کہا کہ سازشی نظریات پھیلانے والوں کو یہاں بھی شکست ہوگی. وزارت عظمیٰ کے لیے عمران خان کی حتمی منظوری سے جلد امیدوار کا اعلان کریں گے. جموں کشمیر میں حکومت سازی, نئے قائد و ایوان کا انتخاب کل متوقع. آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کا اہم اجلاس کل دن 2 بجے طلب کر لیا گیا. تنویر الیاس کے ڈی سیٹ ہونے کے بعد 52 اراکین پر مشتمل ایوان ہے. پاکستان تحریک انصاف کو 31 نشستوں کے ساتھ برتری حاصل ہے. پیپلز پارٹی کی 12, مسلم لیگ نون 7 اور جموں کشمیر پیپلز پارٹی کی 1 نشست ہے. پاکستان تحریک انصاف نے آزاد جموں کشمیر میں ایک مرتبہ پھر حکومت سازی کے لیے تیاریاں مکمل کر لی. وزارت عظمیٰ کے لیے چیئرمین عمران خان کی حتمی منظوری سے امیدوار کا اعلان کیا جائے گا. پی ٹی آئی رہنما اسد عمر کہتے ہیں عدالتی فیصلے کے بعد بھی حکومت انشاءاللہ تحریک انصاف ہی بنائے گی. سازشی نظریات پھیلانے والوں کو یہاں بھی شکست ہوگی. ہوائے نفس کی ہے حکمرانی, لٹیرا کر رہا ہے پاسبانی. گول نیوز کے مارکیٹنگ ہیڈ آکاش رام تاحال لاپتہ. تفتیشی ادارے جواب دینے سے قاصر. اہل خانہ پریشان, بیٹے کی جدائی میں ماں غم سے نڈھال. جو بچوں ہندو پر آئے تھے جو کو پاکستانی مجھے مہربانی کرے پنجو آکاش واپس کयो. حکومت سے بے قصور اور محب وطن بیٹے کی بازیابی کے لیے فریاد. دکھیاری ماں کی عوام سے دعاؤں کی اپیل. اف کیا ظلم ہے, بول انصاف کا منتظر ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.